मुस्तनसर फरोज साहब और उनकी टीम ने सियालकोट में पुलिस इस्लाहात में जिस कमिटमेंट का मुजाहरा किया है, डीपीओ साहब, मैं आपको और आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आरपीओ रियाज गारा साहब आज दूसरे मॉडल पुलिस स्टेशन के इफ्तिताह के लिए सियालकोट तशरीफ़ लाए। आरपीओ साहब, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मॉडल पुलिस स्टेशन का आगाज़ मियाँ वाली से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने किया। सियालकोट में पहला मॉडल पुलिस स्टेशन कैंट थाने को बनाया गया, लेकिन उससे आगे जिस चीज़ की ज़रूरत थी उस थाने को, पुलिस स्टेशन को ISO 9001 सर्टिफाइड करवाने के लिए जिन इस्लाहात की ज़रूरत थी, और हम अक्सर देखते भी हैं, अक्सर मैं टीवी चैनल्स पे देखता हूँ, कहा जाता है जी कि पंजाब पुलिस में इस्लाहात कब शुरू होंगी। तो मैं समझता हूँ ये पंजाब पुलिस में इस्लाहात शुरू करने का पहला कदम है, और इंशाअल्लाह ताला यही इस्लाहात और इन्हीं मॉडल पुलिस स्टेशंस को जिनका आगाज़ सियालकोट से कर दिया गया है, पूरे पंजाब भर में इंशाअल्लाह ताला इसका दायरा कार बढ़ाया जाएगा। सियालकोट सिटी के तकरीबन 9 पुलिस स्टेशंस जो कि सियालकोट के 10 लाख लोगों को सर्व कर रहे हैं, हमारी कमिटमेंट है अगले 6 माह में, पहले 3 माह में मज़ीद 4 पुलिस स्टेशंस को मॉडल पुलिस स्टेशंस में कन्वर्ट कर देंगे, और बाकी मानदा 3 पुलिस स्टेशंस को भी इंशाअल्लाह ताला डीपीओ मुस्तनसर फरोज साहब के साथ बात हो चुकी है, और जिस तेज़ी के साथ वो काम कर रहे हैं, अगले 6 इंशाअल्लाह ताला सियालकोट शहर में पुलिस इस्लाहात को, पुलिस कल्चर जो एक माजी में चलता आ रहा था, उसको तब्दील कर दिया जाएगा। मैं समझता हूँ कि किसी भी मुआशरे में, किसी भी मुल्क में जब एक शहरी को इंसाफ के हसूल की ज़रूरत महसूस होती है तो वो सबसे पहले पुलिस का दरवाज़ा खटखटाता है, पुलिस स्टेशन का रुख करता है, और उसके बाद अदालतों का रुख करता है। और जैसे माजी में हमारी पुलिस और बिलखसूस पुलिस स्टेशंस का एक एनवायरनमेंट था, शहरी पुलिस स्टेशंस में जाते घबराते थे। आप लोगों ने, मीडिया की आंख ने देखा, इसी मुरादपुर थाने का पहला जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, अगर कैमरे की आंख दिखा सके पाकिस्तानियों को, और उस थाने की जो कॉस्ट थी, तकरीबन डीपीओ साहब ने मुझे बताया 1,35,000 के करीब रेंट दिया जा रहा था, और ये मॉडल थाना तकरीबन 1 लाख इंशाल्लाह ताला ये इसका रेंट देंगे। एक तो रेंट में भी कमी आई, वो बचत मैं समझता हूँ डीपीओ मुस्तनसर फरोज साहब जो वज़ीर आज़म इमरान खान की एक स्टोरिटी ड्राइव है, उसको भी इन्होंने मद्देनजर रखा है। एक तरफ बचत की जा रही है, आवाम के टैक्स के पैसे को बचाया जा रहा है, खजाने पे बोझ कम किया जा रहा है, और दूसरी तरफ सियालकोट के शहरियों को मॉडर्न पुलिस स्टेशन की फैसिलिटीज दी जा रही हैं। सियालकोट के मीडिया को बखूबी अंदाजा है कि माजी की हुकूमतों में, चूँकि मेरा ताल्लुक सियालकोट से है, तो मैं इस बात पे जोर देना चाहूँगा कि आप सबके सामने रिकॉर्ड का हिस्सा है, मैं किसी और की बात नहीं करना चाहूँगा, मेरी अपनी फैमिली पे, मेरे अपने भाइयों पे अगवा बुराए तवान के पर्चे हुए हैं शहर में, सियालकोट में। PTI के वर्कर्स के ऊपर यहाँ FIRs काटी गई। तरीही पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जिसे कहते हैं सियालकोट में हुई, बिलखसूस धरने के दिनों में पंजाब पुलिस ने उस वक्त किस तरह चादर और चार दीवारी का तकद्दुस इस्तेमाल किया, लेकिन उसकी बुनियादी वजह यही थी कि हम समझते हैं कि उस वक्त इंतहा की पॉलिटिकल इंटरफेरेंस थी। पुलिस को एज इंस्टीट्यूशन, एज अदारा कभी काम ही नहीं करने दिया गया। मेरा ये ईमान है इंशाअल्लाह ताला पूरे पंजाब में, जिस तरह मैंने आपको कहा है कि सियालकोट से पुलिस इस्लाहात का तेज़ी से आगाज़ कर दिया गया है, पंजाब के दीगर अजला में भी मॉडल पुलिस स्टेशन बनाए जा रहे हैं, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का जो विज़न है वो इंशाअल्लाह ताला, जैसे मैंने आपको कहा है कि अगले 6 माह में हमारा ये मिशन है कि थानों की इस्लाहात को मुकम्मल
اور تیزی کے ساتھ ہمارا یہ وعدہ ہے سیالکوٹ کے لوگوں سے، پنجاب کے لوگوں سے ہمارا یہ وعدہ ہے، انشاءاللہ تعالی انصاف کے حصول کے لیے انہیں میرٹ پہ انصاف دیا جائے گا۔ آج سیالکوٹ میں ایک بھی گزشتہ 2 سالوں میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا کیس نہیں ہے۔ کوئی پی ایم ایل این کا ورکر، کوئی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ یہ کلیم نہیں کر سکتی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی حکومت میں، چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کی حکومت میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے سیالکوٹ میں۔ اور یہی کلچر انشاءاللہ تعالی ہم آگے لے کے چلیں گے۔ ہمارا یہی مشن ہے کہ پولیس جس کا کام شہریوں کو انصاف دینا ہے، میرٹ پہ فیصلے کرنا ہے، انصاف انشاءاللہ تعالی سیالکوٹ کے شہریوں کی دہلیز تک ہم پہنچائیں گے۔ میں ڈی پی او مستنصر فیروز صاحب سے ریکویسٹ کروں گا وہ آپ کو تفصیل سے ماڈل تھانہ اور آئی ایس او 9001 اس سے انشاءاللہ تعالی تھانہ کلچر میں کیا تبدیلی آئی ہے اس پہ یہ ضرور روشنی ڈالیں۔ ڈی پی او صاحب اوور ٹو یو۔ جی ناظرین، سیالکوٹ میں معاون خصوصی برائے امور نوجوانان عثمان ڈار میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ماڈل پولیس اسٹیشن کا آغاز میاں والی سے وزیر اعظم عمران خان نے کیا اور اب پورے پنجاب بھر میں اس کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا۔ پنجاب پولیس میں اصلاحات کا آغاز ہو چکا ہے۔ اگلے 6 ماہ میں سیالکوٹ میں تمام پولیس اسٹیشنز میں اصلاحات لائی جائیں گی اور ماڈل پولیس اسٹیشن بنانے انشاءاللہ تعالی یہ اس کا رینٹ دیں گے۔ ایک تو رینٹ میں بھی کمی آئی، وہ بچت میں سمجھتا ہوں ڈی پی او مستنصر فیروز صاحب جو وزیر اعظم عمران خان کی ایک اسٹوریٹی ڈرائیو ہے اس کو بھی انہوں نے مد نظر رکھا ہے۔ ایک طرف بچت کی جا رہی ہے، عوام کے ٹیکس کے پیسے کو بچایا جا رہا ہے، خزانے پہ بوجھ کم کیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف سیالکوٹ کے شہریوں کو ماڈرن پولیس اسٹیشن کی فیسلٹیز دی جا رہی ہیں۔ سیالکوٹ کے میڈیا کو بخوبی اندازہ ہے کہ ماضی کی حکومتوں میں، چونکہ میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے تو میں اس بات پہ زور دینا چاہوں گا کہ آپ سب کے سامنے ریکارڈ کا حصہ ہے، میں کسی اور کی بات نہیں کرنا چاہوں گا، میری اپنی فیملی پہ، میرے اپنے بھائیوں پہ اغوا برائے توان کے پرچے ہوئے ہیں شہر میں سیالکوٹ میں۔ پی ٹی آئی کے ورکرز کے اوپر یہاں ایف آئی آرز کاٹی گئیں۔ تاریخی پولیٹیکل وکٹمائزیشن جسے کہتے ہیں سیالکوٹ میں ہوئی، بالخصوص دھرنے کے دنوں میں پنجاب پولیس نے اس وقت کس طرح چادر و چار دیواری کا تقدس پامال کیا، لیکن اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت انتہا کی پولیٹیکل انٹرفیئرنس تھی۔ پولیس کو ایز انسٹیٹیوشن، ایز ادارہ کبھی کام ہی نہیں کرنے دیا گیا۔ میرا یہ ایمان ہے انشاءاللہ تعالی پورے پنجاب میں، جس طرح میں نے آپ کو کہا ہے کہ سیالکوٹ سے پولیس اصلاحات کا تیزی سے آغاز کر دیا گیا ہے، پنجاب کے دیگر اضلاع میں بھی ماڈل پولیس اسٹیشنز بنائے جا رہے ہیں، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے وہ انشاءاللہ تعالی، جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ اگلے 6 ماہ میں ہمارا یہ مشن ہے کہ تھانوں کی اصلاحات کو مکمل اور تیزی کے ساتھ ہمارا یہ وعدہ ہے سیالکوٹ کے لوگوں سے، پنجاب کے لوگوں سے ہمارا یہ وعدہ ہے، انشاءاللہ تعالی انصاف کے حصول کے لیے انہیں میرٹ پہ انصاف دیا جائے گا۔ آج سیالکوٹ میں ایک بھی گزشتہ 2 سالوں میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا کیس نہیں ہے۔ کوئی پی ایم ایل این کا ورکر، کوئی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ یہ کلیم نہیں کر سکتی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی حکومت میں، چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کی حکومت میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے سیالکوٹ میں۔ اور یہی کلچر انشاءاللہ تعالی ہم آگے لے کے چلیں گے۔ ہمارا یہی مشن ہے کہ پولیس جس کا کام شہریوں کو انصاف دینا ہے، میرٹ پہ فیصلے کرنا ہے، انصاف انشاءاللہ تعالی سیالکوٹ کے شہریوں کی دہلیز تک ہم پہنچائیں گے۔ میں
DPO मुस्तनसर फिरोज साहब से रिक्वेस्ट करूँगा, वो आपको तफसील से मॉडल थाना और ISO 9001 उससे इंशाल्लाह ताला थाना कल्चर में क्या तब्दीली आई है उस पर ये ज़रूर रोशनी डालें। DPO साहब ओवर टू यू। जी नाज़रीन, सियालकोट में मुआवने खुसूसी बराए उमूर नौजवान उस्मान डार मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मॉडल पुलिस स्टेशन का आगाज़ मियांवाली से वज़ीर आज़म इमरान खान ने किया और अब पूरे पंजाब भर में उसका दायरा बढ़ाया जाएगा। पंजाब पुलिस में इस्लाहात का आगाज़ हो चुका है। अगले 6 माह में सियालकोट में तमाम पुलिस स्टेशन में इस्लाहात लाई जाएंगी और मॉडल पुलिस स्टेशन बनाने